अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। आज के प्रोग्राम में हम जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है भुट्टो की 33वीं बरसी, और इस मौके पर सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी को भी जो अदालत से शिकवे पैदा हुए हैं, भुट्टो रेफरेंस केस का एक बार फिर हवाला दिया गया है। रेफरेंस के हवाले से एक बार फिर अदालत से कुछ कहा गया, उस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ गिलगित की सूरत हाल, जहाँ पर अब भी फ़ौज को शहर का इंतज़ाम संभालना पड़ रहा है, और उसके साथ हाफिज़ सईद पर $10 मिलियन का अमरीकी इनाम। क्या जैसे कहते हैं हाफिज़ सईद खुद के, क्या ये भारत की डिक्टेशन पे किया गया है या अमेरिका ने एक हरबा इस्तेमाल किया है पाकिस्तान के ऊपर दबाव डालने का, इस पर भी बात करेंगे। और आप जानते हैं नुक्ता नज़र में हमारे साथ मौजूद होते हैं जनाब मुजीब रहमान शामी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, गुफ्तगू आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो कहा है पर्टिकुलरली वो सुना देता हूं, उनके अल्फाज क्या हैं भुट्टो केस के हवाले से। जी, भुट्टो केस के हवाले से जरा जी प्रोड्यूसर साहब ये हमें सुनाइएगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन पीपीपी क्या कहते हैं। Confident that the Supreme Court will deliver us this justice. I am confident that the Supreme Court will not stand in our way. The Supreme Court must apologize for the role its institution played in the judicial murder of Zulfikar Ali Bhutto Shaheed. How जी, आपने देखा कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद क्या फरमा रहे हैं। वो कह रहे हैं शामी साहब के सुप्रीम कोर्ट बहसीयत इदारा माफ़ी मांगे कि उसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को माजी में कत्ल किया आज से 33 बरस कबल। इसके क्या पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है, आगे क्या बढ़ना। मैं सबसे पहले आज की तारीख़ की मुनासबत से मैं आपसे सबसे पहले तो ये समझना चाहूँगा कि क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गलत कत्ल किया गया था। देखें, बात यह है कि तकरीरें तो 2 बजे रात हुई हैं जी, और जरदारी साहब ने भी तकरीर की है। भुट्टो साहब को जो फांसी लगी थी उसका वक्त था, उस हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की है जी। अल्लाह सुबह उन्हें फांसी लगी थी ना, ठीक है, 4 अप्रैल को। तो जो कुछ उन्होंने कहा है उस पर भी बहुत कुछ कहने की ज़रूरत है, लेकिन अब क्योंकि ये भुट्टो का मुकदमा ज़ेर बहस आगे है तो हम इस पर गुफ्तगू कर लेते हैं जी। तो वही मैं अर्ज़ करना चाह रहा था कि वो आप बता रहे थे जी। देखिए, बात यह है कि मुआफ़ी तो बहुत से लोगों को बहुत से कामों की मांगनी चाहिए। ठीक है, पीपल्स पार्टी को इस बात पर माफ़ी मांगनी चाहिए कि उसने अवामी लीग की अक्सरियत तस्लीम नहीं की 1970 में, और मिलिट्री एक्शन में याहिया खां का साथ दिया। ठीक है, अगर अवामी लीग की अक्सरियत तस्लीम कर ली जाती तो वज़ीर आज़म शेख मुजीबुर रहमान बनते, ठीक है, और अपोजिशन जो थी उसका रोल पीपल्स पार्टी अदा करती, और सिंध और पंजाब में उसकी हुकूमत कायम होती। ठीक है, क्योंकि इन्हीं 2 सूबों में और इनकी सूबाई असम्बलियों में उन्होंने अक्सरियत हासिल की थी। ठीक है, एक बात। फिर दूसरी माफ़ी खुद अवामी लीग को, हसीना वाजिद को मांगनी चाहिए कि अवामी लीग को पूरे पाकिस्तान में अक्सरियत हासिल हुई थी, हाँ, उसने अपने आप को बांग्लादेश का वारिस कैसे बना लिया। ठीक है। उसे वोट पूरे पाकिस्तान ने दिया। पूरे पाकिस्तान की हुकूमत क्यों नहीं क्लेम की। अगर उन्होंने जलावतन हुकूमत बनाई थी जाके कहीं, ठीक है, तो वो पूरे पाकिस्तान की हुकूमत बनाते। इस बात सिर्फ बंगाल की हुकूमत क्यों बनाई। और इस तरह पाकिस्तान को दोलख्त करने में एक बड़ा किरदार अदा किया, तो उनको भी माफी मांगनी चाहिए। ठीक है, फिर पाकिस्तान की फौज को माफी मांगनी चाहिए कि याहिया खान उसका सरबराह था और उसकी सरबराही की वजह से उसने मुल्क की बागडोर संभाली थी अयूब खान के खिलाफ बगावत करके, और मिलिट्री एक्शन जो है उसका हुक्म दिया था। तो ये कई मुआफियां इकट्ठी हो जाती हैं जो सबको मांगनी चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है, क्या उसका जुर्म था कि भुट्टो साहब को फांसी की सजा दी गई? ये असल सवाल है। बिल्कुल मैं समझता हूं सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला किया 7 जजों ने। ठीक है, 4 कह रहे थे कि भुट्टो साहब ने हुक्म दिया है इसके कत्ल का। ठीक है, 3 कह रहे थे कि मसूद महमूद कातिल है और भुट्टो साहब ने हुक्म जो दिया है वो साबित नहीं हो रहा। ये हेर से है जो वो कह रहा है। ठीक है, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक इसलिए भुट्टो साहब को बरी किया जाए। ठीक है,
تو 4 اور 3 کے درمیان یہ فرق تھا، تو وہ بھی افواج پاکستان کی ذمہ داری بنتی تھی. اس کے سربراہ مملکت کے صدر تھے، جی بن گئے تھے، وہ ان کو پھانسی نہ لٹکاتے، ان کو پھانسی نہ دیتے. اتنا سپلٹ ڈیسیجن جو تھا جی کہ 4 کہہ رہے ہیں پھانسی دو، اور 3 کہہ رہے ہیں 3 نہ کہہ دو. رہے ہیں بری کر دو. اور پھر سپریم کورٹ نے نظر ثانی کی درخواست جو ہے جب مسترد کر دی، جی بالکل، اس وجہ سے کہ جب یحییٰ بختیار جو ان کے وکیل تھے انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ اگر میرا کلائنٹ ملزم بھی ہے، مجرم بھی ہے، تو اس نے خود قتل نہیں کیا اپنے ہاتھ سے، اس کو پھانسی کی سزا نہیں دی جا سکتی، ٹھیک ہے. اس کو کمتر سزا دینی چاہیے. تو عدالت کے 7 جج انہوں نے اتفاق رائے سے وہ درخواست مسترد کر دی. کیوں؟ انہوں نے کہا آپ نے مقدمے میں دلائل دیتے ہوئے یہ نقطہ نظر اختیار نہیں کیا، یہ نہیں کہا کہ اگر وہ مجرم ہیں تو پھانسی کے مستحق نہیں ہیں، آپ صرف یہی کہتے رہے کہ ان کو بری کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور جو ہمارا قانون ہے، جو برطانیہ نے ہمیں دیا ہے، اس میں اب آپ یہ موقف اختیار نہیں کر سکتے. دوراب پٹیل صاحب نے بھی بعد میں کہا کہ میں 100 سال کا قانون جو ہے اسے ختم نہیں کر سکتا تھا ایک شخص کے لیے. اچھا شام صاحب، جو بینچ میں رد و بدل ہے، اب سن لیں نا، تو اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب ضیاء الحق صاحب کے پاس وہ درخواست گئی، ان کی معافی کی، یا یہ مقدمہ پیش ہوا توثیق کے لیے، سزا کے لیے، عدالت نے یہ معاملہ ان پہ چھوڑ دیا تھا. ٹھیک ہے. وہ ان کو معاف کر سکتے تھے، ان کی سزا کم کر سکتے تھے، اور انہیں یہ کر دینی چاہیے تھی. ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ کہتے تھے کہ قبر ہے ایک اور آدمی ہے 2. اور وہ جو امریکہ والی بات کہی جاتی ہے، وہ بعد میں آئیں گے. جب خان عبدالولی خان جو جیل میں تھے، حیدرآباد ٹریبونل کو فیس کر رہے تھے بھٹو صاحب کے دور میں، جی جب مارشاء اللہ لگا تو ان کو عدالت کے بہانے CMH میں لایا گیا حیدرآباد سے. جنرل ضیاء الحق ان کی مزاج پرسی کے لیے آئے، ٹھیک ہے. اور ان کے درمیان گفتگو ہوئی. اس ملاقات میں خان عبدالولی خان نے کہا ضیاء الحق سے، قبر ہے ایک، بندے ہیں 2، یا تم جاؤ گے اس میں یا بھٹو جائے گا. سو ضیاء الحق نے یہ فیصلہ کیا کہ بھٹو جائے گا. یعنی ایک پولیٹیکل ڈیسیجن نہیں، پولیٹیکل ڈیسیجن اس لیے لیا کیونکہ عدالت کا حکم اس کی پشت پہ تھا. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں تو معافی نہیں دوں گا، اور انہوں نے کئی ماہ پہلے ہی یہ معافی دینے کا سلسلہ ختم کر دیا تھا. جس کو پھانسی کی سزا ملتی اس کو کہتے ہیں عدالت نے فیصلہ کر دیا ہے اس کو پھانسی ملے گی. ٹھیک ہے. اور جو فضل الہی چودھری صدر پاکستان تھے جی جب مارشاء اللہ لگا ہے، پیپلز پارٹی کے نومینی تھے، ان کو جب اندازہ ہوا کہ یہ بھٹو کا مقدمہ ان کے پاس آئے گا سزا کی توثیق کے لیے، تو انہوں نے پہلے ہی استعفیٰ دے دیا، بھاگ گئے وہ. کیونکہ وہ بھٹو کی پھانسی کو روک نہیں سکتے تھے، اتنی ان میں ہمت نہیں تھی، اور دستخط کر نہیں سکتے تھے، اتنی بھی طاقت نہیں تھی. وہ بھاگ گئے اور ضیاء الحق صدر بن گئے. اگر فضل الہی چودھری صدر رہتے تب بھی بھٹو کو پھانسی نہ دی جا سکتی. اور یہی میں ایک اور نقطہ آپ سے عرض کروں گا، یہی تجربہ تھا جو نواز شریف صاحب نے اور ان کے والد محترم نے جناب جسٹس محمد رفیق تارڑ کو کہا کہ آپ نے ایوان صدارت کو خالی نہیں کرنا، وہاں بیٹھے رہنا ہے، اسی پریسیڈنس کو ذہن میں رکھتے تاکہ اگر کوئی سزا ملے نواز شریف صاحب کو تو اس کے راستے میں وہ رکاوٹ بن جائے اور پھانسی کی سزا نہ ہونے دیں.
आई सी। शम साहब, मैंने आपसे ये भी पूछना है कि अमेरिका का इसमें क्या किरदार था, और वो हेनरी किसिंजर, ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक के बाद हम गुफ्तगू भुट्टो केस के हवाले से करें, और आज 4 अप्रैल है, 33 बरस हो चुके हैं, गुफ्तगू यहीं से आगे बढ़ेगी। शामी साहब बहुत से वाक़यात के खुद ऐनी शाहिद हैं, और आपको जो फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन है वो आज हम आप तक पहुँचा रहे हैं। आप देखते रहिए नुक्ता नज़र। नुक्ता नज़र में एक बार फिर खुशामदीद, गुफ्तगू जारी है भुट्टो केस के हवाले से। शम साहब, जो भुट्टो, जिस बेंच ने भुट्टो साहब को सज़ा दी थी, ये भी कहा जाता है कि उस बेंच को बार बार बदल के प्लाएबल किया गया था ताकि उन जजेस पे हुक्म चलाया जा सके कि जनाब आप सज़ा दे दें। देखिए, पहली बात तो आप ये सुन लें कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार कोई कत्ल का मुकदमा फुल कोर्ट ने सुना था। ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज बेंच में बैठे थे। ठीक है। और अगर चीफ जस्टिस जो थे अनवारुल हक, उनसे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन वो एक दयानतदार शख्स थे, और उन्होंने पीसीओ के तहत हलफ नहीं उठाया बाद में ज़ियाउल हक का, और घर चले गए। ठीक है। आप ये देखें, उन्होंने अगर वो चाहते तो 2 या 3 जजों का बेंच बना सकते थे। उनकी कोई मजबूरी नहीं थी कि फुल कोर्ट सुने। उन्होंने फुल कोर्ट को ये मुकदमा सुनवाया। अब कोई जज एडहॉक थे या कोई रिटायर हो गए, जी रिटायर हो गए, बीमार पड़ गए, जस्टिस वजीउद्दीन के वालिद वहीदुद्दीन साहब, वो रुखसत हो गए। अगर ये मुकदमा इतना ना खींचा जाता जितने के दलाइल दिए भुट्टो साहब के वकील ने, तो पहले ख़त्म हो सकता था। लेकिन कुदरत के अपने मामलात हैं। आपको जो अहम बात है इसमें याद रखनी चाहिए कि भुट्टो साहब को जब फांसी दी गई तो पाकिस्तान के वो सियासी लीडर जो उनके मुखालिफ थे, हिज़्ब इख्तिलाफ से ताल्लुक़ रखते थे, उनमें से किसी ने ताज़ियत नहीं की। यानी दुश्मनी और दूरियां इतनी बढ़ चुकी थी, किसी ने जाकर फातिहा नहीं पढ़ी उनके अजीजों के पास, बेगम नुसरत भुट्टो के पास जाके या उनकी कब्र पे जाके। नवाबजादा नसरुल्लाह खान ने कोई नीमे दरू नीमे बुरू बात की, लोग उनके पीछे पड़ गए। वो भुट्टो साहब के दौर में महाज आराई इतनी शदीद थी, और इस कदर यानी एक दोनों जो मुखालिफ थे, उनके मुवाफिक थे, वो ऐसे 2 फौजें थी आपस में लड़ रही थी। तो ये जो भुट्टो साहब का जो ये सबक है उस दौर का, उन जैसा ज़हीन आदमी, उन जैसा दानिश्वर, उन जैसा पढ़ा लिखा, उन जैसा कादरुल कलाम, जीनियस, और हिज़्ब इख्तलाफ जो है उसके साथ मामला नहीं जारी रख सके। दस्तूर बनाया इत्तफाक राय से, बाद में लड़ाई नहीं रोक सके। ये एक सबक है। अभी जरदारी साहब करते हैं ना बार बार मफाहमत की बात, बेनज़ीर भुट्टो ने बाद में किताब भी लिखी। उन्होंने अपने वालिद के मामलात से सबक हासिल किया। ठीक है, वो हार्ड स्टांसेस से हटे जी। और फिर ये बेगम नुसरत भुट्टो ने उस अपोजिशन के साथ मामला किया। तो देखिए, ये भी एक बड़ा सबक है ना। अच्छा शम्स साहब, जो अमेरिका के बारे में कहा जाता है कि हेनरी किसिंजर ने कहा कि विल मेक एन हॉरिबल एग्जांपल ऑफ यू, कि आप जो एटम बम बना रहे हैं इस वजह से। देखिए, बात यह है, मैंने इसको बड़ा खंगाला है, ठीक है, बड़ा इस पर गौर खौस किया कि मुझे कहीं से कोई बराह रास्त हवाला मिल जाए। अच्छा। हमारे भाई बंद जो है ना, कॉलम निगार और तजिया निगार, उन्होंने एक अफसाने लिख दिए हैं बस। अच्छा। मुझे कोई डायरेक्ट एविडेंस नहीं मिला जिसमें किसिंजर से ये जो अल्फाज मंसूब किए गए हैं उन्हें साबित किया जा सके। लेकिन भुट्टो खुद भी तो कहते थे हाथी मेरे खिलाफ हो गया, हाथी मुझे मारना चाह रहा है। हॉरिबल एग्जांपल देखिए जी। भुट्टो साहब ने जो अपनी किताब लिखी है उसमें भी इस वाक़े का जिक्र नहीं किया कि किसिंजर ने मुझे ये कहा है। ये किसिंजर यहाँ 1976 में आए थे अगस्त में। हाँ। भुट्टो साहब से मिले। मुझे एक साहब जो है यहाँ थे, डिप्टी चीफ थे इस्लामाबाद में सफारत खाने के, जेरल्ड फ्यूरिस्टन, उन्होंने ये बात बताई थी। ये एक इंटरव्यू दिया था उन्होंने 2010 में, 2 साल पहले, ठीक है, 3 अप्रैल को एक टीवी को, और उसकी खबर भी छपी।
انہوں نے کہا کہ میں پروٹوکول افسر تھا اس وقت ہنری کسنجر کے ساتھ. ہنری کسنجر کے ساتھ, اور بھٹو صاحب کی اور کسنجر کی جو ملاقات ہوئی تو کسنجر نے ان کو سٹک بھی دکھائی اور کیرٹ بھی, ٹھیک ہے, گاجر بھی دکھائی اور چڑی بھی. اور گاجر کیا تھی؟ گاجر انہوں نے کہی تھی کہ 107 بمبار طیارے ہم آپ کو دے دیں گے, ٹھیک ہے, آپ یہ پروگرام ترک کر دیں. اور سٹک کیا تھی؟ انہوں نے کہا بھائی ہم تو اب الیکشن ہونے والا ہے, اب تو ڈیموکریٹس آ رہے ہیں, ان کا آنا یقینی ہے, ٹھیک ہے, وہ جب جیت جائیں گے وہ بڑے سخت ہیں ان معاملات میں, وہ پھر آپ سے سختی سے ڈیل کریں گے, اس لیے ہمارے ساتھ ہی کر لیں. اچھا تو اس میں یہ جملہ نہیں ہے, یہ جو ہم تمہیں عبرت کی مثال بنا دیں گے, یہ ایک, اب میں نے پتہ کیا ان کا یہ ایک سفیر ہیں ایک ملک میں امریکہ کے اس وقت, ٹھیک ہے, اب ان سے رابطہ ہو تو پھر معلوم ہو کہ وہ براہ راست وہاں ملاقات میں موجود تھے, ہوتا ہے نا وہاں کا پروٹوکول افسر کھڑا ہے, اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ بعد میں آدمی نے اس کو بتایا, لیکن یہ براہ راست شہادت صرف اتنی ہے. باقی کسی نے کالم نگار نے لکھ دیا, مجھے کسی نے گمنامی کی چھت پر یہ بتایا, وزارت خارجہ کے ایک افسر نے بتایا, ناول لکھے ہیں لوگوں نے, اچھا خبر نہیں دی, خبر نہیں دی. ایک بات. جی, دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بھٹو صاحب کے دور میں امریکہ کی امداد بند نہیں ہوئی. 1976 میں پاکستان کو $1 ارب کے قریب جی, امداد دی گئی, معاشی امداد, غیر فوجی امداد. ٹھیک ہے, یہ امداد بند ہوئی ہے اپریل 1989 میں, جب جنرل ضیاء الحق تھے, ضیاء الحق کے دور میں. جی, کیونکہ جب بھٹو صاحب رخصت ہو گئے جی, اور امریکی جو صدر ہے اس نے 3 بار درخواست کی ہے پاکستان کی حکومت سے کہ بھٹو کو پھانسی نہ دی جائے. یعنی 3 امریکی بار صدر نے کہا تھا, ہاں جی, امریکی صدر نے چٹھیاں لکھی ہیں, اپیل کی ہے ضیاء الحق سے, اور یہ سب ریکارڈ کا حصہ, جب ریکارڈ کا حصہ ہے. اور وہ جیرلڈ یہ کہتے ہیں کہ جو کلنٹن ہے, کلنٹن نے پھر بعد میں نواز شریف صاحب کے معاملے میں رول ادا کیا, ٹھیک ہے, اور ان کو سزا جو ہے جو ملی تھی اسے ختم کرا کے پھر سعودی عرب بھجوانے میں ایک کردار ادا کیا. شاہد صاحب ایک بریک کا وقت ہو گیا ہے, بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ کیا یہ مطالبہ پیپلز پارٹی کی طرف سے جو کیا جا رہا ہے وہ ایک پولیٹیکل, ایک سیاسی حربہ ہے, اور اس کے اثرات کیا ہوں گے, کس طرح اب پارٹی موو کرے گی الیکشن تک, اس پر بھی بات کریں گے. لیکن ابھی وقت ہوا ہے بریک کا, آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر. نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. شامی صاحب, یہ جو بلاول بھٹو زرداری نے جو انداز اختیار کیا ہے کہ آپ ہم سے معافی مانگیں, یہ تو ہے کہ مخصوص فیصلے کی توقع کی جا رہی ہے عدالت سے. انہوں نے تو فیصلہ نہیں کیا نا بھٹو کیس کا, ہاں, تو اب اگر وہ ایوان اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں تو جو کچھ اقتدار میں مشرف صاحب نے کیا ہے وہ ان کے کھاتے میں پڑ جائے. ہاں, دیکھیے, اگر معافی مانگنی ہے, اگر بھٹو صاحب کے مقدمے کو یا ان کی سزا کو غلط قرار دینا ہے, اس پہ خط تنسیخ پھیرنی ہے, تو یہ کام پارلیمنٹ کو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, کہ اس وقت جو فیصلہ کیا تھا پھانسی دینے کا وہ غلط تھا, انتظامیہ نے. عدلیہ کو اس کے حال پہ چھوڑے آپ. ٹھیک ہے, دیکھیں نا, عدلیہ, دیکھیے عدلیہ جو ہے, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جو فیصلے کرتا ہوں وہ حقیقت کی بنیاد پر نہیں ہوتے, وہ شہادت کی بنیاد پر ہوتے ہیں. ٹھیک بات ہے, ٹھیک ہے نا. تو عدالت کے سامنے جو شہادت آتی ہے اس کے مطابق وہ فیصلے کرتی ہے, اور کسی اس کو سمجھنے میں کسی جج سے غلطی ہو سکتی ہے. بھٹو صاحب کے خلاف فیصلہ دینے والے بھی غلطی کر سکتے تھے, ان کے حق میں فیصلہ دینے والے بھی غلطی کر سکتے تھے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو چیف جسٹس انوار الحق تھے ان کو چیف جسٹس چھوڑنی پڑی, انہوں نے پی سی او کے تحت حلف نہیں اٹھایا. اور جو بھٹو صاحب کی سزا ختم کرنے والے تھے عبدالعلیم, وہ چیف جسٹس مقرر ہوئے اسی ضیاء الحق کے دور میں. تو یہ بات فیصلوں کے بارے میں اس طرح بات نہیں کرتے. عزیزم بلاول بھٹو زرداری صاحب آپ پارلیمنٹ میں لے کے آئے, اور ان کی تو بات چھوڑیں, آپ جو ہمارے زرداری صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو گیلانی صاحب ہیں وہ تخت لاہور سے چھڑوانا چاہتے ہیں ملتان کو, جنوبی پنجاب کو.
یعنی جنوبی پنجاب نے ان کو کون سی درخواست لکھ کے بھیجی ہے کہ ہمیں چھڑوا دے؟ کیا ایک طرف وہ دستور کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف دستور کی نفی کرتے ہیں. بھائی یہ صدر پاکستان کو یہ زیب نہیں دیتا. انہیں تو رینٹل پاور میں بھی سندھی پنجابی نظر آ رہی ہے چیزیں. وہ تو اور چیز ہے نا، وہ ہم بعد میں بحث کریں گے، آج تو وقت ہی نہیں ہے. لیکن یہ الفاظ کا چناؤ جو ہے صدر کی شخصیت کے مطابق ہونا چاہیے. یہ شہباز شریف صاحب جب بولتے ہیں نا صدر کے بارے میں اس کو بھی سخت ناپسند کرتا ہوں اور تنقید کرتا ہوں کہ الفاظ کا چناؤ جو ہے ہر شخص کو اپنے منصب کے مطابق کرنا چاہیے. شام صاحب ذرا موضوع دوسری طرف گفتگو کا لے کے جاتے ہیں. گلگت میں صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں بہت تیزی سے بگڑتی جا رہی ہے، فوج آ چکی ہے. آپ مجھے بتائیے، گلگت اور بلتستان یہ بڑا حساس علاقہ ہے. چین سے ہماری سرحد ملتی ہے. یہاں آپ دیکھیے یہ جو ایک دوسرے کو قتل کرنے والے ہیں مختلف مسالک کے لوگ، اور بہیمانہ انداز میں. مجھے تو لگتا یہ ہے کہ یہ کوئی غیر ملکی آلات کار ہیں جو گھس گئے ہیں ہمارے مدرسوں میں اور ہماری درسگاہوں میں اور ہماری مسجدوں میں. انڈیجنس چیز نہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شیعہ اور سنی اور آغا خانی اور یعنی سینکڑوں سال سے اکٹھے رہ رہے ہیں. ان کی شادیاں ہوتی ہیں، غمی خوشی میں شریک ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے جھگڑا کرتے ہیں، اختلاف کرتے ہیں، بحث کرتے ہیں، کبھی دنگا فساد بھی ہو جاتا ہوگا. لیکن اس طرح کہ آپ ایک مسلک کے لوگوں کو دوسرا مسلک قتل کر دیں. پہلے ایک مسلک کے لوگوں نے قتل کیا، آپ کو یاد چند ہفتے پہلے. اب یہ دوسرے مسلک کے لوگوں نے قتل کیا کوہستان میں. یہ جو لوگ قتل کرنے والے ہیں یہ کس کے نام لیوا ہیں؟ یہ ہمارے اللہ اور اس کے رسول سے ان کا کیا تعلق ہے؟ شمس صاحب علماء کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں ایسی کرنا چاہیے ان کو. میں تو کہتا ہوں علماء کیا پڑھا رہے ہیں، کیا درس دے رہے ہیں، کیا تقریریں کر رہے ہیں، ان کا ریکارڈ رکھا جانا چاہیے. ان کی ٹیپس تیار ہونی چاہیے. جو شخص کسی ایک ناحق انسان کو قتل کرتا ہے، قرآن کہتا ہے اس کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہے. تو اس انتہائی سختی کے ساتھ، انتہائی شدت کے ساتھ اس قسم کے نابکاروں کو جہنم رسید کرنا چاہیے. شمس صاحب ایک اور خبر جو ہے آج کل بہت ہی زیادہ گزشتہ 24 گھنٹے میں کہ حافظ سعید صاحب پر $10 ملین کا امریکی انعام. یہ تو جناب حبیب صاحب یہ تو اس صدی کا سب سے بڑا لطیفہ ہے. وہ کیسے؟ وہ اس لیے کہ آج تک میں تاریخ میں کسی ایسی آدمی کی ہیڈ منی مقرر نہیں ہوئی جو آپ کے سامنے پھر رہا ہوں. حافظ سعید صاحب تو بالکل جو چھپا ہوا ہو، بھاگا ہوا ہو، اس کے سر کی قیمت مقرر ہوتی ہے. بھائی اس کو پکڑ کے لاؤ زندہ یا مردہ. یہ تو ہمارے سامنے جلسوں میں تقریریں کر رہے ہیں، یہاں رہائش گاہ ہے ان کی، پاکستان میں دندناتے پھر رہے ہیں، انٹرویو دے رہے ہیں. ان کی ہیڈ منی کا کیا مسئلہ ہے؟ ویسے اگر 10 ملین دینا چاہے تو میں بتا سکتا ہوں کل وہ لاہور آئیں گے. وہ میرا خیال آپ تو کہیں لینا نہیں چاہتے وہ 10 ملین. میں کوشش تو کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے وہ یا مجاہد صاحب ہی لے لیں. لیکن دیکھیے یہ کتنے افسوس کی بات ہے. اور امریکہ کو نہ کوئی قاعدے کی خبر، نہ قانون کی خبر، نہ اخلاق کی خبر. ان کی وہ پہنچی ہیں انڈر سیکرٹری انڈیا میں اور بڑے مبصرین نے حیران ہوئے کیا ہوا یہ. کوئی تو کہہ رہا ہے کہ ایران اور انڈیا کے تعلقات وہ خراب کرنا چاہتی ہیں. ان کی کوشش ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ایران سے تیل لینا بند کر دے. ٹھیک ہے. اس لیے ان کو انہوں نے یہ ایک ٹکڑا ڈال دیا ہے، لالی پاپ دے دیا ہے. اور کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ میں ایسی لابی ہے، نیوز ویک کے ایڈیٹر نے کہا ہے، جو پاکستان اور انڈیا کے تعلقات کو ٹھیک دیکھنا نہیں چاہتی. اچھا، ان کے اپنے ڈیزائنز ہیں. انہوں نے اس کو وہ کر دیا. امریکہ ہمیں ہمیشہ سے درس دیتا ہے کہ آپ انڈیا کے ساتھ بہتر تعلقات کریں. انڈیا کو بھی کہتا ہے پاکستان سے بہتر تعلقات کرو. اب زرداری صاحب جا رہے ہیں جناب خواجہ اجمیر کے کھانا کھانا ہے انہوں نے منموہن سنگھ کے ساتھ، اور بیچ میں یہ مسئلہ پیدا کر دیا، ٹینشن پیدا ہو گئی. تو اب دیکھیے اس پہ جتنے منہ ہیں اتنی باتیں. اچھا شمس صاحب کہیں ایسا تو نہیں کہ نیٹو سپلائی کے حوالے سے کچھ پریشر ٹیکٹکس ہوں، حربہ ہو؟ اصل میں بات یہ ہے نا کہ حافظ سعید صاحب بھی جو ہیں ان کو بھی تھوڑا سا ذرا ٹھہراؤ پیدا کرنا چاہیے. آج تک جلسوں میں تقریریں نہیں کی تھیں تو ان کا کام کیا رک گیا تھا؟ ٹھیک ہے نا. اب یہ لوگ جو ہیں ہمارے دوست اور بزرگ، بھائی 10 سال نیٹو سپلائی جاری رہی ہے، ایم ایم اے کی حکومت رہی ہے صوبہ سرحد میں، کسی نے سپلائی کو روکا نہیں ہے. حضرت مولانا فضل الرحمان، حضرت مولانا قاضی حسین احمد صاحب میرے سارے دوست ہیں.
समीउल हक साहब और हजरत हाफिज सईद साहब उस वक्त कहाँ थे जब मुशर्रफ का दौर था? अब जो इतना हंगामा क्यों है? अब तो जंग खत्म होने वाली है और अब उन्हें एग्जिट चाहिए, कुछ लेना कम ही है उन्होंने क्या सामान। देखिए बात यह है कि हम सोच विचार के फैसला करें ना। हम सब कई हमें मिली हैं तजवीजें, लेकिन फैसला तो करने दें। हंगामा क्या है? एक ब्रेक का वक्त हो गया है। ब्रेक पर जाने से पहले मैं बता दूं 0423636810 पर आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। आपके सवाल हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। देखते रहिए नुक्ता नज़र। अस्सलाम वालेकुम। आपको एक बार खुशामदीद। फजल साहब हैं फैसलाबाद से। जी अस्सलाम वालेकुम फजल साहब। शामी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। शामी साहब, भुट्टो साहब का केस आज छेड़ा तो पुराना वक्त याद आ गया। मैं भी आपकी दौर का हूँ। हाँ जी। अब कहाँ तो मुफ्ती महमूद, गुलाम गौस हज़ारवी, गफूर साहब, अब्दुल चकरई, अब्दुल खान, अब्दुल वली खान, रसूलुल्लाह खान, ईस्ट पाकिस्तान मौलाना बोचानी, ख्वाजा नूरुल अमीन, प्रोफेसर गुलाम आजम, मुजीबुर रहमान, ये इतने बड़े लोग कहाँ चले गए? आपके सियासतदान, इनके सामने की क्या औकात है सर? मेरी समझ से बालातर है कि वो लोग अपने फलसफे के लिए, अपनी अवाम के लिए इतने खिदमतगार थे जिसकी हद कोई नहीं। जी। अब ये पैसा इकट्ठा करने वाले और अबुल कलाम आजाद साहब। अच्छा देखिए, बात यह है कि वो अपने अल्लाह के पास चले गए और हम सबको अपने अल्लाह के पास जाना है। बस हमें ये हर बात का, इस बात का एहसास करना चाहिए। मुआज साहब हैं हमारे साथ। जी मुआज, अस्सलाम वालेकुम इस्लामाबाद से। आज शामी साहब ने बहुत अच्छी बातें की हैं माशाल्लाह। इन्होंने वो एक तारीख दोहरा दी जो कि आप कह सकते हैं कि 1970 से इससे पहले की और आगे की सारी। लेकिन क्या अब जब हम बात करते हैं भुट्टो साहब के बड़े लीडर होने की और उनकी कहते हैं कि जी उनकी फांसी की सजा दी, लेकिन क्या हमने कोशिश की कि जिन नवाब अहमद खान को जिन लोगों ने गोली लगाई थी, आप पता करें तो वो जावेद या परवेज उस शख्स का नाम था, गोली चलाई थी और नवाब अहमद खान ने सोए हुए थे फ्रंट सीट पे, कि जबकि उनके बेटे को अहमद रजा कसूरी पे गोली चलाई गई और वो ऊँग आई और वो आगे आगे और गोली उनको लग गई। तो क्या जिसने आर्डर किया था या जिन लोगों ने वो सारा सिस्टम किया था उनमें से एक को तो माफ कर देगा मसूद को, वो बाहर भाग गया? और क्या ये सारा वो वादा मुआफ गवाह था ना? मसूद महमूद वादा मुआफ गवाह बन गया। उसने कहा कि मुझे तो भुट्टो ने हुक्म दिया था। और नवाब सईद अहमद खान जो हैं, उसके जो नहीं नवाब नहीं सईद अहमद खान जो उसके चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर थे भुट्टो साहब के, वो भी मुलजम हुए। तो ये अब तारीख के वाकयात हैं। मैं यही तो कह रहा हूँ ना कि 4 जज कह रहे हैं कि मसूद महमूद ने भुट्टो के इमा पर यह काम किया, 3 कह रहे हैं कि मसूद महमूद ने तो ये काम कराया, लेकिन भुट्टो साहब का हुक्म जो है वो उससे साबित नहीं हो पा रहा। ये हेर से है कम्युनिकेशन। हाँ, अब ये मुकदमा जो है वो तारीख के पास है और हमारे अगर लोग पढ़ें तो उसकी तफसीलात भी पढ़ लें। बगैर पढ़े हम बहुत सी बातें करते रहते हैं। नबी बख्श साहब हैं कश्मीर से। जी अस्सलाम वालेकुम नबी बख्श साहब। वालेकुम सलाम वालेकुम जी। सर। भुट्टो साहब की बरसी है, पहले तो मैं उनको सलाम पेश करना चाहता हूँ। फिर आपने जो कहा कि कुदरत खुद ही फैसले कर देती है, हमने देखा मौलवी मुश्ताक की जो जनाजा नमाज थी उसका क्या असर हुआ, जियाउल हक का क्या असर हुआ, और आपने कहा था कि जो अमेरिका की साजिश थी, मैंने किताबें पढ़ा। बात ये मैं पहले यही अर्ज कर रहा हूँ ना, ये अमेरिका की साजिश तो मुझे कहीं साबित नहीं हो सकी। अगर किसी के पास कोई मुसद्दका चीज़ें हैं तो मुझे भी भिजवा दे। लेकिन जहाँ तक मैं बात कर रहा हूँ, जो मौलवी मुश्ताक साहब का क्या हुआ, जनरल ज़ियाउल हक का क्या हुआ, फिर शाहनवाज भुट्टो का क्या हुआ, फिर जनाब आप मुर्तज़ा भुट्टो का क्या हुआ। अब ये जो कुछ भी हुआ ये सब के साथ हुआ। अब हम सिर्फ ये याद रखें कि हमारे साथ भी हो सकता है। अल्ताफ साहब है मुल्तान से। जी अस्सलाम वालेकुम अल्ताफ साहब। अस्सलाम वालेकुम शामी साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। मैं गुजारिश ये कर रहा था शामी साहब, आपने पहले टॉपिक छेड़ा हुआ था गिलगित बल्तिस्तान और कराची और यहाँ का वगैरह वगैरह। तो ये गिलगित बल्तिस्तान, कराची और ये जो हमारे ट्राइबल एरिया हैं या एजेंसी वगैरह, तो ये एक ही हुकूमत है या हुकूमतें अलग-अलग हैं? नहीं, सूबाई हुकूमतें तो अलग अलग हैं, लेकिन वफाकी हुकूमत एक है। बहरहाल हमें इसको सख्ती से डील करना चाहिए। ये सांप वो है फिरका वारियत का जिसको इसका सर कुचल देना चाहिए, वगरना ये हमें डस लेगा। अब्बास साहब है लाहौर से। जी अस्सलाम वालेकुम अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। अच्छा सर, मेरा सवाल है कि अभी चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि अगर अदालती फैसले पे अमल दरामद न किया गया
तो हमें किसी और को कहना पड़ेगा, किसी और को बुलाना पड़ेगा, इसका क्या मतलब है? ये मतलब एक मिनट, एक और सवाल है सर। एक दूसरा ये कि आप कह रहे हैं, अभी आपने कहा कि शहादतों से साबित होता है, हकीकत से नहीं। तो फिर शहादतें तो आज तारीख बता रही हैं कि सारी शहादतें उसके भुट्टो साहब के खिलाफ नजर आ रही हैं। इस पे भी थोड़ी सी रोशनी डाल दें। देखिए, बात यह है कि जो मुकदमे मैंने कहा था कि शहादत की बुनियाद पर होते हैं, हकीकत की बुनियाद पर नहीं। लेकिन आपसे मैं ये अर्ज़ करूं कि जो चीफ जस्टिस ने ये कहा है, मैंने भी सुना है। मैं उनको बताना चाहता हूं, अब यहाँ कोई नहीं आएगा। किसी और की बातें ना करें, वो अपनी बात करें कानून और दस्तूर के दायरे में रहते हुए। इस तरह की बात किसी शख्स को जेब नहीं देती। अब कोई और जो है वो आने की इजाजत नहीं दी जाएगी उसको। लेकिन शामी साहब जो मौजूदा है वो तो काम कर लें कुछ। नहीं, वो काम करें, आप अपने दायरे में रहते हुए। अपना आपको चीफ जस्टिस बनाया गया है आइन के अंदर, आइन के ताबे, आइन से ऊपर नहीं है। नवाज साहब है कराची से। जी अस्सलाम वालेकुम नवाज साहब। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है? खैरियत से हैं? जी शुक्र अल्लाह का जी। सर मेरा सवाल ये है कि ये जो मसहबी जरदारी साहब के पीछे लगे हुए चीफ जस्टिस साहब, तो इनके ताजियों ने सभी तहनार से फायदा उठाया हो, आप चीफ जस्टिस उनको ऑर्डर क्यों नहीं करते कि इनको अरेस्ट किया जाए? तो ये जरदारी साहब बता देना उनको। उन्होंने तो सबके खिलाफ फैसला दिया है ना। अब वो इत्तेहादी जो है वो अपनी जगह है, ये अपनी जगह है। हम जिस मुकाम पर हैं वहाँ सब मजे में है। अब्दुल लतीफ साहब है कंदकोट से। जी अस्सलाम वालेकुम अब्दुल लतीफ साहब। वालेकुम सलाम, वेलकम टू शो। सामी साहब को हम वेलकम कहते हैं। ये सवाल पूछते हैं, आज जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की बरसी है जी, तो ये पूछना चाहते हैं शामी साहब से कि भुट्टो साहब ने तो रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाया था, आज उसको अल्लाह से इन्हें जन्नत नसीब फरमाएगा। और पूछना ये है कि बेनजीर साहब की 2 मरतबा हुकूमत आई, उसने कोई नहीं खुलवाया। हालांकि उसका मिसाल है दुनिया में कि बांग्लादेश में हसीनाबाद में 2 मरतबा अपने बाप का केस चलाया, लोगों को सजा दिलवाई। एक बात। दूसरा बात यह है कि आजकल जो है पीपुल्स पार्टी में मीर जाफर, मीर कासिम जैसे आदमी जैसे हमारे हैं, बाबर अवान साहब जैसे बैठे हैं। चलो बड़ा बात यह है भाई, अब्दुल लतीफ साहब जो बात करें सोच समझ के करें। आपकी बात लोग सुन रहे होते हैं, लाखों अफराद तक पहुंचती है। अदब के दायरे में रहते हुए जज्बात में आकर बात ना करें। वारिस साहब हैं सऊदी अरब से। जी अस्सलाम वालेकुम वारिस साहब। जी वालेकुम अस्सलाम जी। जनाब अली भाई साहब, वारिस बात कर रहा हूँ सऊदी अरब। जी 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 आपका नाम। गुजारिश ये करनी थी कि एक तो सलाम मेरा निजाम शामी साहब को मुझे पहुंच गया आपका सलाम। शामी साहब फरमा रहे हैं कि ये जो अदब के दायरे में बात करनी चाहिए, बिल्कुल बात सही है, अदब और अखलाक में रहना चाहिए। लेकिन जो हमारे हुक्मरान हैं, जब वो असम्बली के अंदर खातून जो मेंबरान है उनके बारे में अल्फाज कहते हैं, या बाबर रहमान साहब हमारी अदलिया के बारे में कहते हैं, जो जिनके पास बहुत ज्यादा मैंडेट है हमारे रिस्पेक्ट का, पूरी दुनिया देखती है उनको। जी वारिस साहब, जी आपका सवाल आ गया। सवाल तो वही है, अदब के दायरे में, अखलाक के दायरे में, बड़े हों या छोटे हों, बड़े एहतियात करें, छोटे उनको देख रहे हैं। छोटे तो समझ जाते हैं, बड़ों को कौन समझाएगा? उनको भी वो समझ आ जाएगी, हम अर्ज करते रहे उनकी खिदमत में। बड़े छोटे ना बने, जब छोटी बात करते हैं आप तो छोटे हो जाते हैं। ठीक, शाम साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी और कल की मुलाकात में फिर कल की खबरें और फिर अपने तजिए के साथ शामी साहब और मैं आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।